जिंदगी ना तेजी से गुजर रही है। हम मानते नहीं, वैसे ये है कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनकी सेहत अब वैसी नहीं रही जैसी पहले थी। मानते नहीं हम, लेकिन हमने काफी सारे जनाजे पढ़े जिन्हां बाजों एक पल नहीं सा रहिंदे, उन्होंने शक्लां याद ही नहीं रहियां। हम ना समझते हैं दूसरे के खत्म पे आए, शायद हमारा पढ़ा ही नहीं जाना। दूसरों के जनाजे पे हैं तो बस इसी का जनाजा होना था, मेरा होना ही नहीं। थोड़ा सा ना सामान्य इबरत भी हासिल करें। लाइट बंद करके भी रात को सिर्फ मोबाइल ना देखा करें, 10 मिनट ना सोचने पे लगाएं कि अगर आज जाना पड़े रब की बारगाह में तो मेरी को तैयारी है। थोड़ा सा अपने ऊपर गौर करें। मैं आपसे अर्ज करूं, एक टाइम पे बंदा बिल्कुल अकेला रह जाता है, बिल्कुल। मैंने देखा है कि बुजुर्ग अगर बीमार हो गए तो बच्चे एक दूसरे से मशवरा करते हैं कि आज तू रहना है तो कल फिर मैं अस्पताल रहूंगा। टाइम कोई नहीं है लोगों के पास, वक्त कोई नहीं। मैं जनाजों पे जाता हूँ, मैं देखता हूँ कि लोग कहते हैं देर ना करो जी, मेहमान दूर दूर से आए हुए, रोटी खा के वापस जाना है। नहीं ये पूछता कोई भी। खत्म हो आओ पईयां दिस दियां जे कबरां जिन्हां ते फुल पे, उधरों कोई भी नहीं आमदा, इधरों ते लखां गए। कोई बड़े बड़े नामी गिरामी लोग थे, हमसे ज्यादा इश्तिहार छपते थे, बड़े रौले थे, किधर हैं वो आज? खत्म हो गई बात। थोड़ा सा ना जाने की तैयारी भी, वो कोई पैसे नहीं साइड ते सियाने कहंदे रख छड़ने चाहिए ने, मुश्किल आ जाए तो काम आउंदे ने। इस तरह कुछ नेकियां भी साइड पे रखें, किसी को पता ना चले, ताकि कब्र में हशर में काम आ जाए। कुछ चीजें साइड पे। मेहरबानी करो, इतना ज्यादा दूसरों के लिए जीना, हर वक्त दूसरों की बात करना, अपने आप को टाइम दो। हजरत उमर फरमाया करते थे, अपना हिसाब कर इससे पहले कि अल्लाह तेरा हिसाब करे। तो अपना हिसाब कर, कुछ ड्यूटी करें, कोई थोड़ा थोड़ा काम करे। देखो ना यार, घर वालों से चोरी, यारों के साथ रोटी भी तो खा ही आते हैं ना, तो घर वालों से चोरी किसी गरीब की मदद भी कराया करो। हर शय घर बतानी जरूरी है? घर वालों से चोरी, मोबाइल भी तो लेते हो ना, तो चलो घर वालों से चोरी, अपनी कब्र के लिए भी कुछ है खरीद लो। थोड़ी सी मेहनत करें, थोड़ी सी तवज्जो करें। देखो मैं आपको सही बता रहा हूं, एक वक्त ऐसा आता है हालात बंदे के ऊपर नीचे होते रहते, एक टाइम ऐसा आता है कि यूं लगता है कि साया भी साथ नहीं। फिर दुआओं की जरूरत पड़ती है, रब को मनाने की। तो मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सुखों में दुआएं ज्यादा मांगा कर, अल्लाह दुखों में तेरी जल्दी कबूल करे। ये जो आराम है, आसूदगी है, आराम से बैठना है, खाना पीना अच्छा घर होना चाहिए, तंग कोई ना करे। तो हजरत इमाम हुसैन तो मस्जिद नबी के खतीब हैं, हुजूर के रोजे पे बैठे, लोग पलके बिछा के सलाम करते, तो ठीक है बैठे रहते, मौज लगी हुई थी, क्या जरूरत थी। लेकिन इमाम अली मकाम रदी अल्लाह ताला अन्हु ने मकसद दीन रसूल पाक से सीखा था। अपनी जिंदगी में आगे बढ़ना, कुछ जद्दोजहद करना, मिल्लत के लिए, कौम के लिए, वतन के लिए, अपनों के लिए कोई कोशिश करना, हिम्मत करना, निकलना, और अपनी जात से उठकर थोड़ा सा सोचना, ये म्यारे दीन है। कोई काम इंसान जिंदगी में करे। हम यहां तो कुछ करते नहीं, और अगर करते भी हैं तो वो क्या है भला? मर्जी के कपड़े खरीद लो, मर्जी के जूते ले लो, मर्जी का मकान बना लो। आप हैरान होंगे कि हम उस मुल्क में रहते हैं जहां सैलाब आया हुआ है, गरीब लोग तकलीफ में हैं, लोग खैमा बस्तियों में रहते हैं, पर नए मॉडल का मोबाइल मार्केट में आए तो वो शार्ट हो जाता है। एक तरफ लोगों को रहने को जगह नहीं, खाने को रोटी नहीं, और दूसरी तरफ हाल ये है कि लोग कह रहे हैं जनाब गाड़ी हमें पहले चाहिए, गाड़ी बुक कराइए, वो पहले मिल जाए, 2-4 लाख ज्यादा देना पड़े तो हम दे देंगे। ये मकसूद नहीं।
मकसद जब बड़ा हो जाता है ना, बड़ा, फिर खुद बखुद ये चीजें छोटी लगने लग जाती हैं। ये जितनी दौड़ धूप जाती जिंदगी के लिए ये छोटी लगने लग जाती है। ये भला लोग उकताए उकताए क्यों रहते हैं? मकसद आला नहीं बनाया। चले एक बंदे का मकसद है मैंने शोहरत हासिल करनी, हो गई शोहरत, यहां से जाता है लोग सलूट मारते हैं, अब खत्म हो गई जिंदगी। एक शख्स ने ये मकसद बना लिया कि मैंने बहुत सारा माल जमा करना है, तो हो गया माल जमा, तिजोरियां भरी पड़ी हैं, अंदर करोड़ों रुपया है, लेकिन बीमार हो गए तो बीमारी सेहत पैसों से खरीदी नहीं गई, नहीं खरीदी गई। हजरत हसन बसरी कहते हैं कि मैं एक बादशाह से मुझे कोई काम था, मैं मिलने गया तो मुझे पता चला कि बादशाह साल में एक दफा अपने गांव जाता है। मैं उसके पीछे उसके गांव चला गया तो वहां एक कब्र थी। बादशाह ने सबसे पहले पढ़े लिखे लोग ला के कब्र के करीब खड़े किए, तो मैंने पूछा ये क्या हो रहा है? कहने लगे जरा देखो, ये बादशाह का एक ही बेटा था, एक की इकलौता उसकी कब्र है। पढ़े लिखे लोग पहले खड़ा किए, फिर उसके बाद उसने डॉक्टर हकीम तबीब खड़े किए, फिर उसके बाद उसने फौजी सिपा सालार नेजाबाज घोड़सवार खड़े किए। ये क्या हो रहा है? तो कहते हैं मुझे बताया गया इसका एक ही बेटा था, बीमार हो गया, फिर फौत हो गया। बादशाह साल के बाद यहाँ आके कहता है पुत्र ये सारे पढ़े लिखे लोग मैंने तेरी कब्र पे खड़े किए हैं मुल्क के, अगर इल्म लड़ा के तुझे बचाया जा सकता तो शायद मैं मरने ना देता। फिर ये हकीम तबीब ये सारे खड़े हैं और बादशाह कहता है बेटा अगर ये सारी इनकी दानाई दे के तुझे बचाया जा सकता तो शायद मैं तुझे मरने न देता। फिर बादशाह सिपा सालारों को, घोड़सवारों को, तीर अंदाजों को खड़ा करके कहता है पुत्र अगर ताकतें लड़ा के भी मौत रोकी जा सकती माज़अल्लाह तो शायद मैं रोक लेता। फिर वो आखिर में अपने सर से ताज उतार के कब्र के पैरों वाली साइड पे रख के रो पड़ा। कहने लगा पुत्र अगर हुकूमत दे के तख्त दे के भी तुझे बचाया जा सकता तो मैं फकीर बन के जिंदगी गुजार लेता पर तुझे बचा लेता। लेकिन कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। हम ना भूल गए असल मकसूद क्या है, क्यों आए हैं। हमारा तर्ज जिंदगी उठना बैठना चंद जाती मामलात के लिए, चंद जाती। मैं कहता हूं कि अगर दीन पर भी अमल, देखना वजीफा पढ़ने से रोजी में बरकत होती है शक कोई नहीं, सदका देने से बलाएं दूर होती हैं शक, बिल्कुल ठीक बातें अपनी जगह पे। क्या सदका रब राजी करने के लिए देना है कि बला दूर करने के लिए? शक कोई नहीं इसमें कि आप अल्लाह की राह में खैरात करेंगे तो रोजी में बरकत होगी, तो आज आके वो वजीफा भी सिर्फ रोजी में बरकत के लिए ही पढ़ना है। वो जो सबसे बड़ी रिजा है रब की, देखो जरूरी नहीं होता। मेरे हजरत साहब रहमतुल्लाह अलैह एक दफा भी मेरे घर नहीं आए और आप हैरान होंगे कि मैं समझता हूं कि शायद बेहतर हुआ, क्योंकि मेरी इतनी हैसियत नहीं ना, औकात नहीं ना। मैं को जीते दिल बर सोना, मैं क्यों कर उसनू भावा, ओ वेड़े मेरे बढ़दा ना ही पई लख वसीले पावा। मैं समझता हूं कि अगर उनकी बात मान ली, उनके तरीके पे अमल कर लिया, उनकी कोई रजा मिल गई अपने बुजुर्गों की या साथीदा की, तो ये ज्यादा जरूरी काम है या ज्यादा जरूरी काम यह है कि फोटो साथ आ जाए, या ज्यादा जरूरी काम यह है कि वो किसी जगह रिकॉर्डेड, बाकायदा रिकॉर्डेड मेरी तारीफ कर दे कि बल्ले बल्ले। ये तो ठीक ही नहीं। चीजों को जब तक उनकी असल में नहीं लिया जाता, उसूल में, उतनी देर तक मामलात बेहतर है। हम आए हैं दुनिया में बड़े बड़े काम करने, हमें कोई काम करना चाहिए। हमारा बड़ा वक्त जाया होता है, कोई मकसद नहीं हमारा फजूल खुश गपियों का, लेकिन मार रहे हैं गपे। कोई मकसूद नहीं, फटे में बैठे हैं, चौक पे बैठे। वाह
एक ढेर सारा तबका है जो कहता है मैं बोर हो रहा हूं। तो मैं अक्सर कहता हूं कि बोर होने के लिए भी तो टाइम चाहिए ना, हमें मिलता ही नहीं, बोर होने का भी नहीं टाइम मिलता। कैसे हो, टाइम ही कोई नहीं। बीमार होने का नहीं मिलता, रात को तबीयत खराब हो गई थी, ये गला सारा, मुसलसल कई दिनों से सफर में हूं। तो सुबह कोशिश की, अपने आप को हिम्मत दिलाई, मुसलसल मेरे ख्याल है आज चौथा पांचवां दिन है मैं सफर में हूं, रोज कई कई घंटे का सफर। तो मैंने हिम्मत दिलाई अपने आप को। तो मुझे कह रहे थे घर वाले कि जरा आराम कर ले। मैं कहूँ भी तो टाइम चाहिए ना, काम तो वो वाला करेंगे जिसके लिए तो टाइम पड़ा है हमारे पास जाया करने को। उधर जाया करो, उधर जाया करो, वहां जाया करो। मैं बोर हो रहा हूँ, भाई बोर होने को भी तो टाइम चाहिए। सुनो, मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया जब सुबह दिन चढ़ता है ना सूरज निकलता है। आज कौन सा दिन है? अल्लाह आपको खुश रखे। पीर शरीफ है, अगस्त की कितनी है? माशाअल्लाह। मुहर्रम की 23, ये भी याद रखा करें इस्लामी तारीख। ये जो 2022 का 22 अगस्त है ना, ये आज आपको मिला है, दोबारा ये तारीख कभी नहीं मिलेगी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जब दिन चढ़ता है तो वो दिन ऐलान करता है कि अगर कोई काम करना है तो कर लो, मैं आज आया हूं, आज के बाद नहीं आऊंगा। ये 23 मुहर्रम जो इस साल का है ये दोबारा कभी नहीं मिलेगा। जिसने आज 23 मुहर्रम को 112 कुरान पक्का नहीं ना पढ़ा, ये दिन खाली चला गया। जिसने आज एक तस्बीह भी दुरूद शरीफ नहीं पढ़ी, ये दिन जाया हो गया। जिसने आज किसी गरीब की मदद नहीं की, कोई दुरूद पाक नहीं पढ़ा, उसका दिन जाया हो गया। हमारे लम्हे अल्लाह फरमाते हैं इक़्तरब लिन्नासि हिसाबुहुम व हुम फी गफलतिन मुरिदून। लोगों के हिसाब का वक्त करीब आ गया है, अभी भी गाफिल होकर फिर रहे हैं। अब तो हिसाब देने का वक्त आ गया। हड्डियां खड़कन, गोडे कंबन, उड़ गया लक तेरा, अजे भी गुनाह तो बाज ना आवे। ओ वाह वाह मर्द दलेरा, अजे भी गुनाह तो बाज ना आवे। अब तो बात आगे निकल गई। दोस्तों, मसरूफ औकात और मसरूफियत अल्लाह के साथ अपने आप को तन्हा करो रसूलुल्लाह की बारगाह में। कुछ वक्त मुसल्ले को, कुछ इबादत को, कुछ खैर खाई को, कुछ कोई खैर का काम जो हमसे हो सके। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो यहां तक बिशारत सुनाई, फरमाया जिस बंदे ने गली से रोड़ा उठा दिया था ना कि लोगों को तकलीफ ना हो, चलो कुछ किया तो था ना, जिसने रोड़ा उठा दिया था रब ने उसकी भी बख्शी फरमा दी। अगर कोई काम मैं अर्ज करूं, जो काम हम करते हैं ना उसे जरा सही करके करना शुरू कर दे। सही करके। मैं एक ऑफिस में था, दफ्तर में किसी काम के लिए गया था। तो मैंने अपने वो डॉक्यूमेंट सारे मुतल्लिका आदमी को दिए। वो मुझसे कहने लगे कि एक फलां कागज आपका कम है, आपको दोबारा जाना पड़ेगा और अपने इलाके की जो आपकी यूनियन काउंसिल है वहां से फलां कागज आप बनवाएंगे, फिर आपका काम हो जाएगा। तो मैंने कहा ठीक है। थोड़ी सी बातचीत हुई तो मुझे वो पहचान गए। कहने लगे ओहो आप तो फलाने साहब हैं। मैंने कहा जो नाम आपने लिया है यही मेरी दादी ने मेरा नाम रखा था, सही पहुंच गए आप। वो कहने लगा अच्छा आप हैं, आप बैठ जाएं। मैं बैठ गया। उन्होंने खुद ही वो कोई कंप्यूटर से चीजें टाइप करी और वो एक फॉर्म निकाला, मुझसे साइन कराए। कहने लगे आपका काम हो गया, आप तशरीफ ले जाएं। मैंने उनसे कहा कि शुक्रिया तो मैं आपका जरूर अदा करूंगा, पर मैं ज्यादा खुश नहीं हुआ। मैं ज्यादा खुश नहीं हुआ। मेरे पास 2 लोग थे, गाड़ी भी थी, मैं भेजता, ये कागज आ भी जाता, इलाके में भी फोन करता, मुझसे मोहब्बत की जाती है, मुझे फॉर्म जल्दी मिल जाता। इसका मतलब है आप सीट पर बैठ के बड़े काम कर सकते हैं पर लोगों के करते नहीं। आप फेरे लगवाते हैं, ये ले आओ वो ले आओ। आप जहां बैठे हैं बड़े मसले अगर आप अपनी पहुंच से कोई हल कर सकते हैं। और फिर मैंने कहा अगर आप पसंद करें तो मैं आपको हुजूर का एक फरमान, अगर आप समझना चाहें तो, गौर करना चाहें तो एक फरमान अर्ज करूं।
میرے نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا جو بندہ بیواؤں کی مدد کے لیے نکلے، یتیموں کی خدمت کے لیے نکلے، یہ سرکاری ملازم فوت ہو گیا تو بیوی کے لیے بڑی مصیبت نہیں بن جاتی؟ ایک تو دن عدت کے، پھر کاغذ بنوانے، پینشن جاری کرانا، بچوں کے لیے مصیبت نہیں کھڑی ہو جاتی؟ فرمایا جو بندہ بیواؤں کی مدد کے لیے نکلے، یتیموں کی مدد کے لیے نکلے، غریبوں کی خبر گیری کے لیے نکلے، میرے رسول کریم علیہ السلام فرماتے رب اسے اتنا ہی ثواب دے گا جتنا اپنے رستے میں تلوار لے کے جہاد کرنے والے کو ثواب عطا فرماتا۔ یس آپ صاحب بڑے درویش بندے، اللہ انہیں سلامت رکھے، اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ آپ توجہ کریں جی، بس بات میں نے بڑی جلدی ختم کر دینی ہے۔ تو کوئی بہترین عمل زندگی میں، کوئی کار خیر جو ہم سے ممکن ہو سکے اپنی زندگی میں ضرور کریں۔ کوئی ایسا کام کر جائے، کوئی ایسا کام دیکھیں نا، نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا آپ میری طرف دیکھیں جی، تھوڑے تھوڑے آگے ہو جائیں، نہیں پیچھے دیکھے نہیں، اوہو کہا کچھ ہے کر کچھ رہے ہیں۔ میں نے کہا ایک ایک قدم آگے ہو جائیں جتنا ہو سکتے ہیں۔ اچھا آگے ہونے کو کہا، پیچھے دیکھنا شروع کر دیا۔ اب آپ بولے نہیں جی، میں جو بول پڑا ہوں، اب وہ پیچھے جانے دے دوستوں کو، پیچھے کی طرف دیکھیں جی، ادھر جائیں، ادھر پیچھے سے آئیں۔ اللہ خوش رکھے، گردنیں پھلانگنا منع ہوتا ہے، پیچھے جا کے جہاں جگہ بنتی ہے وہاں آپ تشریف رکھیں۔ جگہ اصل میں کم تھی، بڑی جگہ بندوبست کرنا چاہیے تھا۔ یہ تو محبت والے سنگی اس ٹائم اتنے سارے آ گئے ماشاءاللہ۔ چلیں بہرحال بات بھی مکمل ہو گئی، اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ آپ غور کریں جی میں کیا عرض کر رہا ہوں۔ تو کوشش کریں کہ زندگی میں کوئی خیر کا کام، کوئی اچھا عمل۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے اللہ کی رضا کے لیے مسجد بنائی نا، اللہ اس کے لیے جنت میں مکان بنائے گا۔ اچھا جی کتنی کو بڑی مسجد ہو، 2 کنال پہ 4 کنال پہ، تو ایک حدیث میں اس کی بھی وضاحت کر دی، فرمایا اتنی مسجد بنا دی جتنا چڑیا کا گھونسلہ ہوتا ہے۔ کیا مطلب کہ مسجد کے اتنے حصے پر اگر کسی شخص نے کچھ خرچ کر دیا اسے بھی اللہ یہ اجر دے گا۔ کوئی کارنامہ زندگی میں، کوئی خیر کا کام، اور جلدی سے انتظار نہ کرے کہ ابھی میں بڑا چھوٹا ہوں، ابھی میرے ہاتھ پیسے نہیں، ابھی اور کچھ نہیں، نیکی کر گزرے۔ اللہ کے محبوب علیہ السلام نے فرمایا نیکی کو چھوٹا نہیں سمجھنا، کچھ نہیں نہ ہو سکتا تو تلخیاں چھوڑ دو، اپنے بھائی سے مسکرا کے میل ہی لیا کرو، دوست احباب سے ہنس کے ملو، اسی سے برکت ہو جائے گی۔ بہترین عمل کوئی کار ہے نمایاں، اور یہ ضروری نہیں آپ کے کام کا نتیجہ آپ کو فوراً مل جائے، کچھ نتیجے قیامت میں بھی ملیں گے۔ نبی پاک علیہ السلام نے نا صحابہ کرام علیہم رضوان کو حج کی فضیلت بتائی، کعبے کا طواف کرنے کا یہ ثواب ہے، حجر اسود کو چومنے کا یہ ثواب ہے، مینا، مزدلفہ، عرفات، سعی، طواف، سب کے حضور نے فضائل بیان کیے۔ تو جو جمرات پر رمی کی جاتی ہے نا، جس کو اپنی زبان میں ہم کہتے ہیں شیطان کو کنکر مارنا، اس کی فضیلت نہیں سنائی تو نبی پاک علیہ السلام سے صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ اس کی کیا فضیلت ہے؟ تو حضور نے فرمایا یہ تو تمہیں قیامت کے دن پتہ چلے گا نا، جب یہ نیکی بھی تلے گی، کچھ رزلٹ قیامت میں نکلیں گے۔ عمل کر جائیں، یہ نہ کہیں سویرے امام حسین قربانی دے گئے لیکن یزید 4 سال پھر بھی حکومت کر گیا، لیکن ان کی قربانی کا حال یہ ہے کہ گلی گلی امام حسین کا پیغام عام ہو گیا۔ وہ 4 سال حکومت کر گیا پر کوئی اس کا وارث بننے کو تیار نہیں ہے۔ تو ضروری نہیں نتیجہ سویرے نکلے عمل۔ وہ محمود غزنوی گزر رہے تھے نا، تو ایک بابا درخت لگا رہا تھا تو ہاتھ کانپ رہے تھے، لیکن کچھ کر تو رہا تھا نا، درخت لگاتا ہے ہاتھ کانپ رہے ہیں۔ تو محمود غزنوی قریب آئے، اچھا لگا، کہنے لگے بزرگوں نہ تو آپ ان کی چھاؤں میں بیٹھ سکیں گے درخت کی، نہ پھل کھا سکیں گے، تو اتنی محنت کیوں کر رہے ہیں؟
تو بابا جی بڑے سمجھدار تھے, مسکرا پڑے, کہنے لگے میں نہیں بھی پھل کھاؤں گا تو چلو میرے پوتے تو کھائیں گے نا. چلو میں نہیں کھاؤں گا, میں نہیں چھاؤں میں بیٹھوں گا تو کوئی مسافر ہی بیٹھ جائے گا, کوئی مجھے خیر ملے گی, مجھے امید ہے اللہ فضل کرے گا. محمود بڑا خوش ہوا. انہوں نے ایک اشرفیوں کی تھیلی تحفے میں دے دی, بابا جی رکھ لو. تو بابا جی کہنے لگے تو ابھی کہہ رہا تھا تجھے پھل نہیں ملے گا, تو میں نے ابھی لگایا نہیں, پھل اللہ نے پہلے دے دیا ہے. رزلٹ تو ملتا ہے, پھل تو ملتا ہے, لیکن ہم کوئی بوٹا لگانے کو تیار ہے, کوئی خیر کا بوٹا, کوئی اچھائی کا درخت, کوئی کام کرنے کو تیار ہی نہیں. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے غلاموں سنو, جب بابے نے کہا نا تو کہتا تھا نتیجہ نہیں ملے گا, تو مجھے تو مل بھی گیا ہے, تو محمود اور خوش ہو گئے. انہوں نے ایک اشرفیوں کی تھیلی اور دے دی. بابا کہنے لگا محمود دیکھ میرے خلوص کی برکت, لوگوں کے باغ میں سال میں ایک دفعہ پھل ہوتا ہے, میرے میں 2 دفعہ ہو گیا ہے. اس نے ایک تیسری تھیلی بھی دے دی. شرط یہ ہے کہ ہم کوئی خیر کا کام کریں, کوئی اچھائی کا کام کر جائیں, کوئی بہتری ہو جائے, کوئی ایسا اسلوب اختیار کریں جس سے کسی کو نفع ہو جائے, لیکن ہمارا مزاج یہ ہے کہ ہم بھلائی کرنے کو تیار. ایک بات آپ سے عرض کرنی ہے, کر لوں؟ کچھ نہ ہو سکے تو دوستوں کی صلح کرائیں, لڑائی نہ کرائیں. میں ایک جگہ میں بیٹھا تھا تو کچھ اور دوست بھی ہمارے وہاں بیٹھے ہوئے تھے, تو وہ اٹھ کے چلے گئے. تو جو میرے ساتھ باقی بندہ بچ گیا نا, اس نے ان کی غیبت شروع کر دی. تو میں بڑا پریشان ہو گیا. اس نے کہا جی یہ اس طرح کا ہے, یہ دیکھو کتنی کہانیاں سنا رہا تھا, اس طرح کا ہے, اس طرح کا ہے, اس طرح کا ہے. میں پریشان ہو گیا. وہ مجھے کہنے لگا آپ کیوں اتنے پریشان ہو گئے؟ میں نے کہا اس لیے پریشان ہو گیا ہوں کہ وہ چلے گئے ہیں, تو نے ان کا چھوڑا کچھ نہیں, اب میں جاؤں گا تو پتہ نہیں پیچھے تو میرا کیا حال کرے گا. اس لیے کہ میں سمجھ گیا ہوں تیری طبیعت کیا ہے. ہم اس وقت تو مزہ لے رہے ہوتے ہیں نا جب کوئی ہمیں سنا رہا ہوتا ہے, لیکن جب کوئی ہماری سنائے گا پھر ہمارے لیے مصیبت کھڑی ہو جائے گی. ہم اس وقت تو کانوں کا ذائقہ لینے کے لیے سن لیتے ہیں فلانے کی غیبت, لیکن یاد رکھنا جو آپ کے پاس آ کے کسی کی سنا رہا ہے وہ آپ کو معافی نہیں دے گا, وہ چھوڑے گا نہیں, ہر چیز کھول کے رکھ دے گا. تو میں نے کہا میں اس لیے پریشان ہوں کہ آپ معافی نہیں دے رہے, تو میرا کیا کریں گے؟ تو خیر وہ بندہ کچھ سمجھدار تھا, کہنے لگا آپ نے میری توجہ کرائی ہے, آئندہ ایسا کام نہیں کروں گا. دوستوں کے بیچ نا نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا کسی کی عزت کسی جگہ خراب کی جا رہی تھی تو اس کا دفاع کر. تو کہ نہیں یار ایسی بات نہیں ہے, تم غلط کہہ رہے ہو. ہم نہ فوراً بلکہ منفی بات جلدی قبول کرتے ہیں, کہتے ہیں نہیں اور بھی دسنا تینوں دو. حضور نے فرمایا تو کسی کی عزت کہیں خراب ہو رہی تھی تو دفاع کر, جہاں تیری عزت کا مسئلہ بنے گا رب تیری عزت کا دفاع فرمائے گا. بتائیں جس کی عزت کا محافظ اللہ تعالیٰ بن جائے, لیکن شرط یہ ہے کہ ہم محافظ بنے, لوگوں میں صلح کرائیں. کچھ بھی نہیں بگڑتا, بھائی ناراض ہو نا, ایک بھائی آگے کہتا ہے جی میرے اوپر بڑا ظلم کیا میرے بھائی نے, تو اب دوسرے دوست کیا کہتے ہیں, وہ جلتی پہ تیل ڈالتے ہیں, کہتے ہیں میں نے تو پہلے نہیں پتا سی, میں تو گل نہیں سا کرتا کہ تیرا بھرا ہے. وہ اور بیچارہ بگڑ گیا. حالانکہ حکم یہ ہے کہ ان کو قریب کیا جائے, ان کو کہا جائے وہ یار نہیں تجھے پتہ ہی نہیں, تو بیمار تھا تو میں نے اسے روتا کتنے دیکھا ہے, تیرے شادی پہ اسے میں نے خوش کتنا دیکھا ہے. اس کے جذبات ہم بھول جاتے ہیں نا بھائیوں کی باتیں. بھائی بڑے پیارے ہوتے ہیں, بھائی پائیاں دیاں باواں ہوندے نے, ان پر غور کرنا چاہیے. تو دو لوگوں کو قریب کر دیں, ان کی صلح کرا دیں, اچھے جذبات. ایک اور اپیل آپ سے کروں گا, اگر کسی کی بہن کسی کی عزیزہ اپنے شوہر کی سے ناراضگی کا اظہار کرے تو اسے اس کے خامند کی اچھی اچھی باتیں بتائیں تاکہ ان کے دل قریب ہوں. اگر آپ کا بیٹا اپنی بیوی کے بارے میں کچھ شکوہ کرے تو اسے کہیں نہیں وہ تو تیرے حق میں یہ کہتی ہے,
کیونکہ وہ اگر دور ہو جائیں گے تو ہم نے تو 2 منٹ بات کر کے رخصت ہو جانا، انہوں نے ساری زندگی اکٹھے رہنا ہے۔ قریب کرنے کی کوشش کریں، لوگوں کو دور کرنے کی کوشش، یہ ایک بہترین عمل ہے جو زندگی میں کر جائیں، لوگوں کو جوڑ جائیں، پیار کر جائیں۔ میرے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ہے جو 2 لوگوں کی صلح کرا دے قربان جائیں۔ کرایا کیا؟ صلح۔ حضور فرماتے ہیں تو جو لوگوں کی صلح کرا دے اللہ اسے کامل حج کا ثواب عطا فرمائے گا، لیکن شرط یہ ہے کہ اس میں خلوص ہو، للہیت ہو۔ زندگی میں ہم نے کوئی کام کرنا ہے، ہم نے صبح اٹھنا ہے تو جد و جہد کرنی ہے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز کی عمر پورے 40 سال نہیں ہوئی، 39 سال ہوئی ہے۔ ممبروں پہ ذکر ہوتا ہے پوری 40 نہیں، 39 سال انہوں نے حکومت بھی کی، 5 سپارے قرآن پاک بھی روز پڑھا، ہزاروں کی تعداد میں درود و سلام بھی روز پڑھا، غریبوں کی مدد بھی کی، مہمان خانے بھی بنائے، مسجد۔ جس نے کام کرنا ہے پھر اس نے انتظار، جلدی سے کام کریں، جلدی سے کوئی شروع کریں، اپنی زندگی کے معاملات کو مینج کریں۔ ہمیں اللہ نے بڑی بڑی صلاحیت دی ہوتی ہے پر وہ سارا زنگ لگ جاتا ہے، ادھر بیٹھے گپے کی، بھاگے دوڑے، کھائے پیے فارغ ہو گئے، اس سے نقص واقع ہوگا۔ اللہ کے حضور حاضری دینے کا مزاج بنائیں، اپنے آپ کو رب سے جوڑیں، کوئی خیر کٹھی کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ کے حضور دعا کرتا ہوں جو میں نے کہا ہے اللہ اسے قبول فرمائے، بات کرتے جہاں میں بھول گیا ہوں اللہ مجھے معاف فرمائے۔ آخر دعوانا ان الحمدللہ رب